बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, आज दिन भर की जो ख़बरें थी आप सोशल मीडिया पे देख चुके होंगे। पूरे आज़ाद कश्मीर के अंदर 10 अजला और 10 अजला के अंदर जितने सैकड़ों की तादाद में छोटे बड़े बाज़ार थे, मुकम्मल तौर पर शटर डाउन रहा और अपने तौर पर पहिया जाम रहा। किसी किस्म की कोई पब्लिक ट्रांसपोर्ट या कोई ऐसी गाड़ी नहीं चली सड़क के ऊपर जो किसी भी तरह से इस जो पहिया जाम था इसके अंदर खलल पैदा करती। इसलिए कहा जा सकता है कि जो आज की स्ट्राइक थी कामयाब रही। रैलियाँ निकली, जलसे जुलूस हुए और पुलिस ने उस तरह से तशद्दुद नहीं किया क्योंकि बहुत ज़्यादा पुरअमन था ये सब। और ख़ास करके बाग के अंदर या दीगर जो शहर थे वहाँ पर भी अपने हक़ के लिए आज़ादी के नारे भी सुनने में आए। बिजली की जो बिलों में इजाफ़ा था उस हवाले से भी नारे लगाते रहे और ख़ास करके जो नौजवान नस्ल है, जो आम आदमी है, उसने अपने हक़ के लिए नारे बुलंद किए। और इसी हवाले से कहा जाता है कि जब कोई शख्स जिसे आप अपना दुश्मन समझते हैं, असल में वो आपका दुश्मन नहीं होता, क्योंकि बेदारी के पीछे जो हाथ होता है वो अक्सर आपके उन मुखालफिन का होता है जो आपको बेदार करते हैं, जो आपको पुश करते हैं कि आप मंजिल की तरफ जाते हैं। इसी कहा जाता है कि उसे मेरा दुश्मन मत समझो। आज मैं जिस मकाम पे हूँ ये उसी की बदौलत हूँ। इसी हवाले से मैं अपने जो आज़ाद कश्मीर के नाम नहाद वज़ीर आज़म हैं, बहुत बहादुर हैं, इंटेलेक्चुअल हैं, दानिश्वर हैं और शायद तारीख़ में इन जैसा वज़ीर आज़म न पहले कभी आया है न आइंदा आएगा। इनका मैं शुक्रिया अदा करूँगा कि शुक्रिया वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर अनवारुल हक़ साहब कि आपने कश्मीरियों पर बिजली के बिलों के बम गिराकर इन सोई हुई कौम को इसको जगा दिया और इसे उठाया और उसे आपने ये कहा कि उठो और निकलो। शुक्रिया आपका कि आपने अवाम को अपने हक़ में एहतजाज करने पर जो आपने मुखालफत की, जो इनके मुखालफ आपने बयानात दिए, उससे आपने अवाम का शऊर बेदार किया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर अनवारुल हक़ साहब, आपका शुक्रिया कि आपने कश्मीर की तारीख़ के कमज़ोर तरीन वज़ीर आज़म बनकर अवाम को अपना हक़ मांगने का आपने सलीका बताया और अवाम को आपने ये बता दिया कि भाई मैं कुछ नहीं कर सकता, जो कुछ करना है आपने ख़ुद करना है और आप निकलें। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर अनवारुल हक़ साहब, आपका इस बात पर भी शुक्रिया कि आपने मुंतखब नुमाइंदों को किसी किस्म का कोई पोर्टफोलियो नहीं दिया अभी तक और उन्हें किसी किस्म की वज़ारत नहीं दी। आप पूरी आज़ाद कश्मीर असम्बली के अकेले मालिक हैं, जब चाहें आएँ, जब चाहें जाएँ और जहाँ मर्ज़ी बैठकर छोटी सी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके आवाम को अपनी तरफ से हक़ सच बताएं। आपका शुक्रिया कि आपने इन तमाम ऐसे इक़दामात करके उन वज़रा को बेनकाब कर दिया जो अपने आप को अवाम का वफ़ादार और हकीकी नुमाइंदा समझते थे। आपके इस बात पे भी शुक्रिया कि आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अवाम को ये तो बता दिया कि मुझे एक शख्स के हाथ में पत्थर नज़र आया था जिसने एसपी को मारा, लेकिन आपने अवाम के हाथों में जो लाखों के बिल थे बिजली के वो आपको नज़र नहीं आए और आपने ये कहा कि वो बिल ठीक था, पत्थर गलत था। इस बात पे भी आपका शुक्रिया, क्योंकि इसी बात से अवाम के अंदर ये समझ आती है कि आप क्या हैं, अवाम क्या है और समझा क्या जाता था और इसके पीछे क्या है। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर अनवारुल हक़ साहब, आपका इस बात पे भी शुक्रिया कि आपने अवाम को ये एहसास दिलाया कि आप कमज़ोर तरीन वज़ीर आज़म हैं, आप अवाम के मसाइल को हल करने के अहल नहीं हैं और अवाम फिर ख़ुद ही अपने मसाइल सड़कों पर निकल कर हल करेगी या फिर वो आर होगी या पार होगी। आपके इस बात पे भी शुक्रिया कि जो आपने इस अवाम को 70 सालों से जो बात समझ नहीं आ रही थी, 70 सालों से ये जिस गलतफहमी का शिकार थे, एक बिल में इजाफ़ा करके नाजायज़ और गैर ज़रूरी टैक्सेस लगाकर उसमें आपकी हमायत जब उन्हें हासिल हुई तो अवाम को ये समझ आ गई कि 70 सालों में क्या हुआ और अवाम को वो बयानिया, वो बात, वो नुक्ता समझ आया जो इससे पहले तारीख़ में अभी तक नहीं समझ आया था। शायद कि इसी का इंतज़ार था, आपने अवाम को वो बात समझा दी। बहुत शुक्रिया। आपके इस बात पे भी शुक्रिया कि आपने अवाम को ये बता दिया कि आज़ादी क्या होती है और ग़ुलामी क्या होती है, चापलूसी क्या होती है
اور خودداری کیا ہوتی ہے، خود مختاری کیا ہوتی ہے، اور اس دھرتی کے اندر اپنا حق لینے کے لیے کس طرح سے نکلا جاتا ہے، یہ آپ نے عوام کو بتایا، اپنے جبر سے، اپنے ظلم سے، اپنی نفرت سے، اپنی ناپسندیدگی سے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اس بات پہ بھی آپ کا شکریہ کہ آپ نے عوام کو یہ سوچنے پہ مجبور کر دیا کہ بجلی بھی ہماری ہے، زمین بھی ہماری ہے، کھمبے بھی ہمارے ہیں، اور ہمارے اوپر خود ہماری ہی بجلی ہمیں مہنگی دے کر ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں۔ ہماری قوت خرید سے بھی زیادہ بجلی کے بل دے کر آپ نے عوام کو یہ اندر احساس دلایا کہ نہیں، یہ حق ہے آپ کا، آپ نکلیں اور یہ بتائیں کہ یہ بل غلط دیے گئے ہیں، یہ بجلی آپ کی تھی، آپ کو کم قیمت پہ ملنی چاہیے تھی یا مفت ملنی چاہیے تھی۔ آپ کے اس بات پہ بھی شکریہ وزیر اعظم آزاد کشمیر انوار الحق صاحب کہ آپ نے عوام اور سیاستدانوں کے درمیان ایک لکیر کھینچ کر یہ چیز واضح کر دی کہ کون سا سیاستدان عوام کے حق میں بہتر ہے، کون سا سیاستدان عوامی نمائندہ مفاد پرست ہے، اور کون ہے جو اس مشکل وقت میں عوام کا ساتھ دے سکتا ہے۔ اس بات پہ بھی آپ کا شکریہ کہ آپ نے بہت سے ایسے لوگوں کے ذہن بدل دیے جو شخصیت پرست تھے، جو اپنے آپ کو یہ سمجھتے تھے کہ ہمارا نمائندہ، ہمارا جس کو ہم نے ووٹ دیا ہے وہ ہمارا بہت بڑا خیر خواہ ہے۔ اس بات پہ آپ کا شکریہ۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر انوار الحق صاحب، آپ کے اس بات پہ بھی شکریہ کہ آپ نے عوام کو ہجوم سے نکال کر ایک لائن پہ کھڑا کر دیا۔ جو ہم برسوں سے یہ کہتے تھے کہ یہ ایک ہجوم ہے، یہ قوم نہیں ہے، اور آپ نے ان کو یہ احساس دلایا کہ آپ واقعی اب ایک قوم بن سکتے ہیں، اور آپ نے یہ قوم کو بتایا کہ ہجوم کی زندگی ایسے ہوتی ہے اور متحد ہونے کی زندگی ایسے ہوتی ہے۔ آپ کا اس بات پہ بھی شکریہ کہ آپ نے عوام کو علاقہ، برادری، فرقہ، سیاسی تفریق اور بہت سی ایسی چیزوں سے نکال کر ایک پلیٹ فارم پر جمع کیا کہ یہ سب چیزیں آپ کو تقسیم کرتی ہیں، لہذا آپ جمع ہو جائیں بغیر کسی سیاسی جماعت کے، شخصیت کے، علاقے کے، ضلع کے، تنظیم کے۔ آپ ایک ہیں، آپ کا مفاد سانجھا ہے، اور آپ سب جب تک ایک نہیں ہوں گے تب تک آپ کو کچھ نہیں ملے گا۔ اس بات پہ بھی آپ کا شکریہ۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر، آپ کے اس بات پہ بھی شکریہ کہ آپ کی جو نااہلی تھی، نالائقی تھی، بے حسی تھی، یہ سلسلہ جو آپ کا جاری تھا عوام کے خلاف بولنے کا، اب اپنے دل میں وہ آپ نے انا کا جو طوفان پال رکھا ہے، جس سے آپ عوام سے بات کرنے کی جسارت نہیں کرتے، یہ توہین سمجھتے ہیں عوام سے بات کرنا، اس سے عوام کو یہ سمجھ آئی ہے کہ انہیں کیا کرنا چاہیے اور کس طرح سے لوگوں کو منتخب کرنا چاہیے۔ اس بات پہ بھی آپ کا شکریہ، اور آپ نے یہ بھی عوام کو بتا دیا کہ چاہے وہ لوکل الیکشن ہوں یا جنرل الیکشن ہوں، نمائندے عوام کے حق میں کون ہوتے ہیں، کون ہے جو عوام کی بات سنتا ہے، اور اس ساری چیز کا بے حد آپ کے ہم مشکور ہیں۔ ایک بات کہ یہ جو گرفتاریاں ہیں، پکڑ دکڑ ہے، FIR ہے، ان کا سلسلہ وزیر اعظم آزاد کشمیر انوار الحق صاحب بند کروائیں، ورنہ آپ تاریخ کے بزدل، کمزور، ظالم، مفاد پرست اور غلامی کے نام سے مشہور ہوں گے۔ آپ کے حصے میں کچھ نہیں آئے گا۔ یہ آپ کی غلط فہمی ہے کہ آپ اس طرح کے اقدامات کر کے، عوام کے اوپر ظلم کر کے، عوام کے حقوق سلب کر کے، انہیں گرفتار کر کے، FIR کٹوا کر، انہیں احتجاجوں سے روک کر آپ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کچھ نام کمائیں گے، یہ آپ کی غلط فہمی ہے۔ اور میرا یہ مشورہ ہے کہ اگر کہیں موقع ملے تو فرصت کے 2 روز میں سے 1 گھنٹہ نکال کر کسی تاریخ کا مطالعہ کر لیں، شاید کہ تاریخ سے آپ کو بہت کچھ سمجھنے اور سیکھنے کا موقع ملے۔ دیکھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں آپ کے اندر کیا تبدیلی آتی ہے اور کس طرح سے آپ عوام کی نمائندگی کرتے ہیں۔ تب تک کے لیے ایک بار جنجو کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔ یہ سارا فنڈ